बाहर की ले रखी थी। उसके पास एक डायरी थी जिसमें मेरा आने और जाने का टाइम तक मेंशन था। उसने मेरी टाइमिंग्स नोट की हुई थी। उसने मेरे सोते हुए में की पिक्चर भी ले रखी थी कि मैं सो रही हूँ, मैं जाग रही हूँ। और उसकी डायरी से और उसके फोन से ये अंदाजा होता था वो शख्स जैसे मुझसे बहुत मोहब्बत करता था या मेरे लिए बहुत ज्यादा पागल था। वो मेरी हर एक्टिविटी पे नजर रखता था। और सबसे क्रीपी बात, सबसे डरा देने वाली अजीब बात कि मैं जब नहा रही होती थी, मैं कपड़े चेंज करती थी, वो तक उसके कैमरा में रिकॉर्ड था। पुलिस ने उसे अरेस्ट तो कर लिया, लेकिन मैं उस शख्स से बहुत बुरी तरह डर गई थी। और उसके बाद पुलिस ने मुझे इस चीज का यकीन दिलाया कि अब हम लोग पेट्रोलिंग पुलिस को स्पेशल उस एरिया में घुमाएंगे और आपका ख्याल रखेंगे क्योंकि आप वहां पर अकेली होती हैं। उसके बाद खुशकिस्मती से मेरे साथ कोई ऐसा वाकया नहीं हुआ, लेकिन ये वाकया भी बहुत अजीब था। जिसे डरावना तो नहीं कहेंगे, लेकिन बहुत डिस्टर्बिंग और बहुत ही क्रीपी था। तो बहुत शुक्रिया आपने अपनी स्टोरी हमसे शेयर की। बढ़ते हैं एक और स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अदनान, कैसे हो? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मेरा नाम आफ्ताब है और मैं पाकिस्तान के ज़िला फैसलाबाद में रहता हूँ। मैंने आपका चैनल कुछ महीने पहले विजिट किया था। आप बहुत अच्छा काम करें, अल्लाह आपको तरक्की दे, जज़ाकल्लाह। जो आज मैं आपसे कहानी शेयर करने चाह रहा हूँ, ये मेरी जिंदगी की एक हकीकी कहानी है। इसमें एक लफ्ज़ भी झूठा नहीं होगा। ये बात 2015 की। उस वक्त मेरी उम्र 8 साल थी। मेरे बाबा एक सरकारी मुलाजिम। हम 6 मरला के मकान में रहते थे, मगर किसी वजह से हमें वो घर छोड़ना पड़ा और साथ ही 10 मरला का एक खाली प्लॉट ले लिया। वो प्लॉट लेते ही हमने उस पर घर बनाना शुरू कर दिया। यहाँ मैं आपको बताता चलूं कि जो 10 मरला का खाली प्लॉट था वो पहले काफी अरसे से खाली पड़ा था, जिसमें दरख्त वगैरह उगे हुए थे। हमने जब मकान बनाना शुरू किया तो वो दरख्त काट दिए। तो शायद यही हमारी सबसे बड़ी गलती थी। और जो हमारा पुराना 6 मरला मकान था वो हमने सेल कर दिया कि दिसंबर की 15 तारीख को हम खुशी खुशी अपने नए घर में आ गए। ठीक 15 दिन बाद मैं बीमार हो गया। मुझे 3 साल तक बुखार रहा, जिस वजह से मुझे अपनी पढ़ाई भी छोड़नी पड़ी। मैंने बहुत से अस्पतालों और आलिम दीन के चक्कर काटे। पहले तो सब इसे मामूली सा बुखार ही समझते रहे, लेकिन कहीं से भी आराम नहीं आ रहा था। बहुत से लोगों ने पीरों के बारे में बताया, कुछ ने डॉक्टर का मशवरा दिया, लेकिन मेरी तबीयत दिन ब दिन खराब होती गई। पीरों का कहना था कि इस पर साया है, लेकिन मेरे बाबा को इन सब बातों पर यकीन नहीं था। जब भी डॉक्टरों ने टेस्ट किए तो रिपोर्ट्स बिल्कुल ठीक आती थी। पानी की तरह मुझ पर पैसा बहाया गया, लेकिन मेरी सेहत मजीद खराब होती गई। मैं बैठे बैठे ही सो जाता था। एक दिन हमारे किसी जानने वाले ने मेरे बाबा को बहुत इसरार से कहा कि वो मुझे भावलपुर लेकर जाएं, जो कि मेरे घर से 490 किलोमीटर दूर था। वहां किसी पीर साहब के पास दिखाएं। और ऐसा ही हुआ। अगले ही दिन मैं अपने बाबा और उनके दोस्त के साथ भावलपुर में था। वहां पीर साहब ने मेरा हिसाब लगाया और मुझे कुछ तावीज वगैरह दिए और दम किए और 7 दिन बाद वहां आने को कहा। 7 दिन बाद जब हम उनके पास गए तो उन्होंने बताया कि ये जादू उसके ददियाल वालों में से किसी ने किया। और जब हमने उनसे इसके बारे में पूछा तो इन्होंने नाम बताने से मना कर दिया, क्योंकि उनका कहना था कि नाम बताने से फसाद और झगड़े होते हैं। फिर उन्होंने मुझे दम किया और एक तावीज गले में डालने के लिए दिया और हमें अल्लाह के हवाले किया और बहुत सी दुआएं की। कराकर मैंने तावीज पहना और तकरीबन 1 महीने के अंदर अंदर मेरा बुखार उतर गया। आहिस्ता आहिस्ता मेरी तबीयत में बेहतरी आने लगी और मैं बिल्कुल ठीक हो गया। उन 3 सालों को मैंने जिस तरह गुजारा ये या तो मुझे पता है या मेरे अल्लाह को। इसके बाद 3-4 महीने बिल्कुल ठीक से गुजरे कि अचानक चंद रातों को मुझे नजर आना बंद हो गया और मैं बिल्कुल अंधा हो गया। जब डॉक्टरों को चेक करवाया तो इन्होंने सफेद मोतिया बताया। ये ईद मैंने घर बैठकर ही गुजारी। ना मैं खुद को देख सकता था ना ही अपनी फैमिली को।
میرے گھر والے بہت پریشان تھے اور وہ دن بس روتے ہوئے ہی گزرا۔ اس دن کے بعد میرے گھر میں پراسرار چیزیں ہونے لگی، چیزوں کا گھر سے غائب ہو جانا، رات کو کچن سے برتن گرنے کی آوازیں آنا اور چھت سے کسی کے چلنے کی آوازیں آنا شروع ہو گئی۔ میرے بڑے بھائی جو نچلے والے پورشن میں اکیلے ہی سوتے تھے جبکہ باقی سب اوپر والے حصے میں ہوتے تھے، ان کے ساتھ بھی بہت کچھ عجیب سا ہونے لگا۔ کبھی کسی چھوٹے بچے کے رونے کی آواز آتی، کبھی ایسا لگتا جیسے دروازوں پر کوئی نوک کر رہا ہے، لیکن جب دیکھا جائے تو کوئی موجود نہ ہوتا، اور کبھی کبھی انہیں ایسا لگتا جیسے کوئی چھوٹا بچہ جو کفن میں لپٹا ہوا ہے اور اس کا جسم جلا ہوا انہیں کرال کرتا ہوا نظر آتا۔ جب بھی وہ کمرے سے باہر جا کر چیک کرتے تو وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، وہ آیت الکرسی کا ورد کرتے رہتے اور سو جاتے۔ لیکن ایک رات کچھ ایسا ہوا جس کے بعد کبھی بھی نچلے والے پورشن میں اکیلے نہیں سوئے۔ انہوں نے دیکھا کہ وہی کفن میں لپٹا ہوا بچہ بالکل ان کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا اور انہیں بلا رہا ہے۔ انہوں نے فوراً آیت الکرسی پڑھنی شروع کی اور بھاگتے ہوئے سب کے پاس اوپر آ گئے اور یہ سارا واقعہ بتایا۔ اس دن سے پہلے انہوں نے کبھی کسی سے ان چیزوں کا ذکر نہیں کیا۔ سب بہت پریشان تھے، امی ابو خود نیچے آ کر پورا گھر چیک کرنے لگے، لیکن وہاں کچھ بھی ایسا نہیں تھا۔ خیر پھر میرے بھائی بھی ہمارے ساتھ اوپر والے حصے میں سونے لگے۔ اگلے دن ہمارے گھر ایک عامل کو بلایا گیا اور انہیں یہ سارا واقعہ سنایا گیا، تو ان کا کہنا تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہے، بس اکیلے ہونے کی وجہ سے میرے بھائی ڈر جاتے اور وہ انہیں دم وغیرہ کر کے چلے گئے۔ لیکن پھر یہ سب چیزیں میرے ساتھ ہونے لگی، میں جسے اپنے ہاتھ پاؤں بھی نظر نہیں آتے تھے مجھے یہ چیزیں نظر آتی تھی۔ ایک دن میں اپنے ماں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک میں نے اپنا چہرہ اوپر کیا تو وہی کفن میں لپٹا جلا ہوا چھوٹا بچہ مجھے بھی نظر آ رہا تھا، جو میری طرف دیکھ کر مسکرا رہا تھا اور ہاتھ سے مجھے اپنی طرف بلا رہا تھا۔ میں بہت ڈر گیا اور زور سے رونے لگا۔ میری ماں نے مجھے چپ کروایا۔ جب میں نے انہیں یہ سب بتایا تو انہوں نے مجھ پر کچھ پڑھ کر دم کرنا شروع کر دیا۔ ایسا میرے ساتھ اکثر ہوتا تھا، میں جب بھی چھت پر جاتا وہ بچہ مجھے نظر آتا اور مجھے اپنے پاس بلاتا رہتا۔ میں اکثر بیٹھے بیٹھے ڈر جاتا اور رونا شروع کر دیتا۔ میرے گھر والے بہت پریشان تھے۔ میں نے اپنے والدین کے ساتھ نچلے والے پورشن میں رہنا شروع کر دیا، لیکن یہاں میرے ساتھ پہلے سے بھی زیادہ خوفناک چیزیں ہونے لگی۔ 99 اوپر والے حصے میں تو صرف ایک بچہ نظر آتا تھا، لیکن یہاں مجھے 3 لوگ نظر آتے تھے۔ جب بھی میں سوتا آدھی رات کو میری آنکھ کھلتی تو میں دیکھتا کہ 3 لوگ میرے بیڈ کے تینوں طرف کھڑے ہیں، 3 کفن میں لپٹے ہوئے ہوتے، مجھے دیکھ کر مسکرا رہے ہوتے، ان کی آنکھیں سرخ ہوتی اور ہاتھ سے مجھے اپنی طرف بلاتے، کبھی کبھی تو اپنی طرف کھینچتے بھی تھے۔ ایک دن تو انہوں نے مجھے کمرے سے پکڑ کر بیڈ سے نیچے گرا دیا۔ میں بالکل جاگ رہا تھا، ایسا بالکل بھی نہیں تھا کہ میں سو رہا ہوں یا خواب دیکھ رہا ہوں۔ میرے رونے کی آواز سے میری امی جن کے ساتھ ہی میں سوتا تھا جاگ گئی۔ انہیں پتا تھا کہ میں پھر سے ڈر گیا ہوں، تو انہوں نے مجھے دم کرنا شروع کر دیا اور پھر سے سلانے کی کوشش کی۔ میرے والدین نے دوبارہ اسی بھاولپور والے عالم کے پاس جانے کا منصوبہ بنایا، لیکن ابو نے سوچا کہ پہلے فون پر بات کر لی جائے۔ جب فون کیا گیا تو حیرت انگیز بات یہ تھی کہ عدنان بھائی کہ وہ عالم فوت ہو چکے تھے۔ ان کی وفات انہی دنوں میں ہوئی تھی جب میں ٹھیک ہو رہا تھا۔ ان کی وفات کے بعد میرے ساتھ یہ سب کچھ دوبارہ ہونا شروع ہو گیا۔ اسی سے اگلی ہی رات کچھ ایسا ہوا کہ وہ 3 لوگ جو مجھے نظر آتے تھے وہ پھر سے میرے کمرے میں نظر آئے، لیکن اس بار ان کے ساتھ وہ بچہ بھی تھا۔ اس بچے کو نچلے والے پورشن میں نے پہلی بار دیکھا تھا۔ میرا علاج بھی ان دنوں چل رہا تھا، لیکن مجھے ابھی تک کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا تھا، لیکن ان سب لوگوں کو میں دیکھ سکتا تھا۔
मैं बहुत डर गया और जमीन पर गिर गया। जब मेरी घर वालों ने देखा तो मैं बहुत